बंद नंबर 4। सिपाहियाना ज़िंदगी जो किस्मत सईद है, तो रज़्म गह की मौत भी सिपाहियाना ईद है। जिया तो फ़ख्र कौम है, मरा तो वो शहीद है। सरों से बांध कर कफन बढ़े चलो बढ़े चलो। दिलावरान तैग़ज़न बढ़े चलो बढ़े चलो। बहादुरान सफ़ शिकन बढ़े चलो बढ़े चलो। किस्मत सईद खुशबख्ती खुश नसीबी। रज़्म गह से मुराद रज़्म गाह है, मैदान जंग। फ़ख्र कौम, कौम के लिए फ़ख्र का बाइस, कौम के लिए इफ्तिखार का बाइस। शायर इस बंद में अपने वतन के मुजाहिदों, नौजवानों, दिलेर बहादुर सिपाहियों से मुखातिब होकर कहते हैं कि अल्लाह पाक ने तुम्हें ये ज़िंदगी जो सिपाहियाना ज़िंदगी है, सिपाही की ज़िंदगी है, वो अता की है, तो ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खुशबख्ती की अलामत है। अगर तुम मैदान जंग में अपने वतन की हिफाजत करते हुए, लड़ते हुए मर जाते हो तो समझो मरे नहीं, शहीद हो, और वो भी तुम्हारे लिए खुशी की अलामत है, खुशबख्ती की अलामत है। यानी अगर ज़िंदा रहे, गाज़ी बन कर लौटे, वतन की हिफाजत की खातिर जंग करते हुए गाज़ी बन कर लौटे, तो भी बाइस इज़्ज़त और कौम आप पर फ़ख्र करेगी। और अगर वतन की हिफाजत करते हुए जाने की कुर्बान कर दी तो शहीद हुए, और शहीद हमेशा ज़िंदा है। उठो, अपने सरों पर कफन बांध कर आगे बढ़ो, अपनी तेज़ तलवार से इस दुश्मन को दिखा दो कि इस वतन के बहादुर कितने दिलेर हैं, शुजा हैं, और किस तरह वो अपने वतन की हिफाजत करते हैं। अख्तर दाऊद शिरानी इस बंद में यानी चौथे बंद में अपने नौजवानों की हिम्मत बढ़ाते हुए कहते हैं कि तुम्हारी ज़िंदगी खुशबख्ती की अलामत है। मैदान जंग में तुम्हारी मौत एक सिपाही के लिए खुशी का बाइस है, क्योंकि शहीद को जो है वो मुर्दा नहीं कहा जाता। वो जो शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, और शहीद हमेशा की ज़िंदगी पाता है और हमेशा ज़िंदा रहता है। कुरान मजीद में भी इरशाद है कि शहीद को मुर्दा मत समझो, वो ज़िंदा है। उन्हें रिस्क भी पाया जाता है, वो रिस्क भी खाते हैं, मगर तुम उनकी ज़िंदगी का शऊर नहीं रखते। और यही बात यहाँ पर भी कही गई है कि कुरान मजीद में शहीद को ज़िंदा करार दिया गया है। अगर ज़िंदा रहे तुम अपने वतन की खातिर लड़ते हुए तो गाज़ी हो, और कौम व मिल्लत के लिए भी फ़ख्र का बाइस हो, और जान दे दी, शहीद हुए, तो वो भी मर्तबा बहुत प्यारा है, यानी शहादत का रुतबा भी बहुत बुलंद है। इसलिए वक्त है, उठो, अपने वतन को, और तुम्हारा वतन तुम्हें पुकार रहा है। सर बकफ होकर, सर पर कफन बांध कर आगे बढ़ो, अपनी जान की परवाह किए बगैर अपना तन मन धन सब कुछ अपने वतन पर कुर्बान करने के लिए शमशीर जन होकर दुश्मन की सफ़ों को चीरते हुए आगे बढ़ो। कौम की हयात और बका, इन दोनों का दारो मदार सिर्फ़ और सिर्फ ए मेरे वतन के नौजवान सिपाहियों तुम पर मुनहसर है, और तुम ही इसकी हिफाजत के पासबान हो, और तुम ही इसकी हिफाजत कर सकते हो। इसलिए ए मुजाहिदों, अपने वतन की हिफाजत के लिए दुश्मन पर टूट पड़ो, और अपना मकसद जब तक हासिल ना हो पीछे मत हटो। यानी दुश्मन को नेस्त व नाबूद कर दो, उसे बता दो कि इस वतन के सिपाही, इस वतन के जियाले बहुत बहादुर, दिलेर और शुजा हैं। उनमें हज़रत अली जैसी बहादुरी है तो हज़रत उस्मान गनी, हज़रत उमर, हज़रत अबू बकर जैसी तमाम सिफ़ात हैं। वो कभी भी अपने दीन इस्लाम और अपने वतन पर आँच नहीं आने देंगे। ये जो तुम्हारी सिपाहाना ज़िंदगी है, ये एक किस्म की तुम्हारे लिए खुशबख्ती की अलामत है। मैदान जंग में सिपाही की शहादत भी ईद के मुतरादिफ है। ईद से मुराद होता है खुशी। अगर सिपाही ज़िंदा रहे तो अपनी कौम व मिल्लत के लिए फ़ख्र का बाइस है, और अगर शहीद है तो भी बाइस अज़मत। ये दोनों तरह से वो अपने कौम के लिए बाइस फ़ख्र व इफ्तिखार है, और कौम उनके लिए एहसानमंद। ये बहुत बड़ी सआदत है जो हर किसी के हिस्से में नहीं आती।
تجھ کو بتاؤں میں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و ثنا اول تعارف و رباب آخر، دشمن کو بتا دو کہ مسلمان کی پہچان یہ ہے، اور مسلمان اسی ایک شعر کے 2 مصروں سے پہچانا جاتا ہے۔ حوالے کا شعر ہے، شہادت مقصود مطلوب مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ مشقی سوالات۔ عزیز طلبہ و طالبات، جب آپ اس پورے لیکچر کو بغور سماعت فرمائیں گے تو تمام سوالات کے جواب بخوبی حل کرنے کے اہل ہو جائیں گے۔ سوال نمبر 1 ہے، وطن کے نام پر کن چیزوں کو قربان کرنے کی تلقین کی گئی ہے؟ وطن کے نام پر ایک مجاہد کو جن چیزوں کی قربانی کا جو ہے وہ ہدایت کی گئی ہے یا تلقین کی گئی ہے، ان میں سب سے پہلے ان نوجوانوں کی اپنی نوجوانی ہے یعنی جوانی ہے، اور پھر اس کے بعد اپنے وطن کے لیے جان قربان کرنے کی یعنی تن من دھن سب کچھ قربان کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ پہلے بند میں کن مشکلات کے باوجود آگے بڑھنے کی نصیحت کی گئی ہے؟ پہلے بند میں جن مشکلات کا ذکر ہے ان میں سے لک و دک صحرا ہیں، ویرانے ہیں، پہاڑ ہیں، دریا ہیں، طوفانی سیلاب ہیں یا سمندر ہیں، یہ ساری چیزیں، یہ سب ایسی رکاوٹیں ہیں کہ انسان کے راستے میں جب حائل ہوتی ہیں تو بہت دشوار گزار راستے ہوتے ہیں۔ تو شاعر نے آزادی کی خاطر، اپنے وطن کی حفاظت کی خاطر ان تمام کٹھن مشکلات راستوں کو طے کرنے کی نصیحت کی ہے اور آگے بڑھنے کی نصیحت کی ہے، یعنی آزادی حاصل کرتے ہوئے اور اپنے وطن عزیز کی حفاظت کے لیے، پاکستان کے حصول اور اس کی حفاظت کے لیے اگر صحرا، ریت، سمندر، میدان یا پہاڑ یا کوئی بھی مشکل سامنے آئے تو اس کو عبور کرتے ہوئے آگے بڑھتے چلو، اس کی نصیحت کی گئی ہے۔ وطن کی ترقی و تنزلی کا انحصار کس چیز پر ہے؟ وطن کی ترقی و تنزلی کا انحصار صرف اور صرف جو ہے وہ ایک مرد مجاہد کی بہادری اور دلیری پر ہے، اور نوجوان اور مجاہد کی قربانی کے جذبے پر ہے، کیونکہ ملک کے لیے اگر کوئی کٹھن مسئلہ آتا ہے، کوئی مشکلات آتی ہیں، کوئی ایسے حالات آتے ہیں تو اس کے لیے صرف اور صرف ایک فوجی جوان ہی اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر اپنے وطن کی حفاظت کرتا ہے۔ اور سر پر کفن باندھنے سے کیا مراد ہے؟ یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ اے مجاہدو، وقت پڑنے پر اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر یا اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اپنے وطن کی حفاظت کے لیے اور اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے، کامیابی پانے کے لیے تمہیں آگے بڑھنا ہے، اور یہ نہیں دیکھنا کہ جان جائے۔ جان جاتی ہے تو جائے، لیکن وطن کی شان کبھی بھی جو ہے وہ سرنگوں نہ ہونے پائے۔ اس نظم کے مرکزی خیال میں شاعر نے اپنی قوم کے نوجوانوں کو ایک مقصد حیات کی طرف آگے بڑھنے کی اور اس راستے پر رواں دواں ہونے کی ترغیب دی ہے، اور بتایا ہے کہ حق کی خاطر سر بلند رہنا چاہیے اور حصول مقصد کی خاطر اگر جان کا نذرانہ بھی دینا پڑے تو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے۔ وطن کی آن کے لیے سر بکف ہو کر دشمنوں سے لڑنا چاہیے، کیونکہ قوموں کا افتخار، قوموں کی عزت اسی میں ہے، اور اسلام کی بقا بھی اسی میں ہے کہ ایک مجاہد جہاد کرتے ہوئے اگر شہید ہے تو شہادت کے رتبے پر ہے، ہمیشہ کی زندگی، اور اگر غازی ہے تو بھی ملک کے لیے عزت کا باعث ہے اور فخر کا باعث ہے۔ تو اس سبق کا مرکزی خیال یہ ہے، اور آپ اس کو تفصیلاً اپنے الفاظ میں بھی بیان کر سکتے ہیں اور اس میں اشعار بھی ڈال سکتے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے، حوالہ نظم و شاعر سے کم از کم آپ نے 15 کثیر الانتخابی سوالات تحریر کرنے ہیں۔ عزیز طلبہ و طالبات، مجھے امید ہے کہ جب آپ اس لیکچر کو بغور سماعت فرمائیں گے تو ضرور مستفید ہوں گے۔ میں اب اجازت چاہوں گی۔ اللہ حامی و ناصر۔